अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू मास्टर में आज हम एक नए वीडियो लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। अज़ीज़ तलबा और मेरे हाज़रीन व सामीन, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपका तारुफ़ एक ऐसी शख्सियत से करवाना चाहूँगा कि जिसने इल्मी मैदान में बच्चों के लिए बहुत ही नादिर और नायाब किताबें लिखीं। आइए एक छोटा सा जायज़ा उस शख्सियत का लेते हैं। और ये शख्सियत जो है ये है ग़ुलाम मुहियुद्दीन तुर्क साहब। कराची से इनका ताल्लुक़ है और ये बहुत ही तहम्मुल मिजाज और बुर्दबार इंसान है। आइए इनका एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देखते हैं और आज का लेक्चर हम तो अज़ीज़ तलबा, आइए हम आज अपने इस लेक्चर की जानिब बढ़ते हैं। पिछले लेक्चर के अंदर हमने देखा वाओ की अक़साम। आज हम पढ़ेंगे याए की अक़साम को। तो याए की अक़साम को पढ़ते हुए हम आज देखेंगे कि पिछली मरतबा हमने वाओ मारूफ़ की जगह पर आज हम पढ़ेंगे याए मारूफ़, वाओ मादूला की जगह पर पढ़ेंगे हम याए मादूला, वाओ लीन की जगह पर पढ़ेंगे यहाँ पर हम याए लीन, और वाओ मजहूल की जगह पर हम पढ़ेंगे याए मजहूल। तो सबसे पहले हम याए मारूफ़ को देखते हैं और उसको समझने की कोशिश करते हैं कि याए मारूफ़ क्या होती है। अज़ीज़ तलबा, याए मारूफ़ ऐसी याए होती है जिसमें छोटी ये का इस्तेमाल किया जाता है। कौन सी? छोटी ये का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे तमाम अल्फाज जिसमें याए मारूफ़ आएगी, ऐसे अल्फाज को हम खींच कर पढ़ेंगे, इसको खींच कर हम अदा करेंगे। तो आइए हम देखते हैं कि ऐसे कौन कौन से अल्फाज हैं जो याए मारूफ़ के हैं और उनको खींच कर कैसे अदा किया जाएगा। जैसे पीर, गैर, सेब और सैर। तो ये वो अल्फाज थे कि जिनमें याए मजहूल तो आई, लेकिन हमने इनकी अदायगी करते हुए हमने इन अल्फाज को खींचकर बिल्कुल भी अदा नहीं किया। तो आइए अज़ीज़ तलबा हम अपने अगले या की अक़साम की तरफ चलते हैं। अज़ीज़ तलबा, याए लीन में लीन का मतलब है आहिस्ता
اور نرمی۔ تو مطلب یہ ہوا کہ ہم جب بھی ان الفاظ کی ادائیگی کریں گے جس میں یائے لین ہوگی، ان کو ہم بہت ہی نرمی سے ادا کریں گے۔ تو کیسے ادا کریں گے کہ یا سے پہلے والے حرف کے اوپر آپ کو زبر محسوس ہوگی، اور جب آپ زبر کی ادائیگی کریں گے تو یائے لین کی آواز جو ہے وہ بنسبت زبر کے کم ادا ہوگی، جیسے اے، ہے، بیٹھ، تیر، سیر، عیب، نصیب، ایسا اور تھیلا۔ آپ نے دیکھا کہ ہم نے ان الفاظ کی ادائیگی جب کی تو یہ سے پہلے والا جو حرف ہے اس کے اوپر ہم نے زبر کو محسوس کیا۔ جی تو عزیز طلبہ، اب ہم بڑھیں گے یائے معدولہ کی طرف۔ تو یائے معدولہ ایسی یائے ہوتی ہے کہ جس میں ہمیشہ یہ کے بعد الف کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پھر سن لیجئے گا کہ یہ کے بعد جب بھی الف کا استعمال آئے تو وہ یہ کی اقسام میں سے وہ یائے معدولہ ہوگی۔ جیسے اب دیکھیے گا دھویا، تو یہ کے بعد الف آ گیا، کھویا، اب دیکھیے گا یہ کے بعد الف آ گیا۔ پھر آپ دیکھیے گا ریاض، یہ نام ہے تو یا کے بعد جو ہے وہ پھر الف آ گیا۔ پھر اس کے بعد ہے ایاز، تو ایاز میں بھی یا کے فوراً بعد جو ہے وہ الف آتا ہے۔ تو آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کون کون سے الفاظ ہیں جس میں یائے معدولہ موجود ہوتی ہے۔ تو یائے معدولہ میں ایسے الفاظ جیسے آیا، جیسے پایا، جیسے گایا، جیسے لایا، جیسے سویا، جیسے رویا، جیسے نیاز، جیسے پیاز، جیسے سیا اور جیسے دیا۔ تو عزیز طلبہ، مجھے امید ہے کہ ہمارے آج کے اس لیکچر میں آپ کو یائے کی تمام اقسام کی بخوبی سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو آئیے اب ہم ایک چھوٹے سے جائزے کی جانب بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہم نے جو اسباق پڑھے ہیں یائے کی اقسام کے حوالے سے کیا ہمیں وہ ازبر ہو چکے ہیں۔ تو ایک چھوٹی سی مشق جو ہے وہ آپ کے لیے ہم یہاں پر دے رہے ہیں، اس کو بڑی توجہ کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے اور اس کو حل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔